ये बात है कराची के एक मोहल्ले की, जहां एक घर के दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक हुई। बूढ़े शख्स ने दरवाजा खोला तो हमसाए गुस्से से उठे थे। बुजुर्ग थोड़ा सा परेशान हुए और पूछा कि सब खैरियत है ना? खैरियत कहाँ है भाई, तुम्हारा लड़का आए रोज हमारे घर की दीवारों पर कोयले से पता नहीं क्या नक्श व नुगार बनाता रहता है। सारी दीवारें उसने काली कर रखी हैं। तुम अपने लाडले को मना क्यों नहीं करते? उसे समझाओ वरना अच्छा नहीं होगा। बड़े मियाँ ने वक्ती तौर पर अहल मोहल्ला को समझा बुझाकर भेज तो दिया, लेकिन वो उस शिकायत से कुदरे नाला भी थे। बेटे को समझाया, यार बाज आजा, क्यों तो लोगों को तंग करता है, अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे और आइंदा शिकायत का मौका न देना। बेटे ने सिर झुकाकर सुन लिया, लेकिन ये कौन जानता था कि यही आड़ी तिरछी लकीरें उसके मुस्तकबल का नक्शा हैं। उस सादतमंद लड़के ने बाप का मान रखते हुए दीवारों को काला करना तुर्क तो कर दिया, लेकिन दीवारों के अलावा जो भी खाली जगह मिलती वहां वो चाक या कोयले से कुछ न कुछ बनाता रहता। स्कूल में उसातिज़ा की गैर मौजूदगी में तख्ता सियाह पर चाक की मदद से वो अपने शौक की तकमील करता रहता। कभी डांट और कभी हौसला अफजाई दोनों बराबर मिलते रहे। वक्त गुजरता रहा। स्कूल में मुताती और खुशनवीसी के मुकाबलों में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। जो भी लिखा हुआ या बना हुआ नमूना देखता उसे वो बहु चाक की मदद से बना लेता था। खुशनवीसी के कवायद या खतों की पहचान तो उसे बिल्कुल भी नहीं थी, लेकिन जैसा भी मुश्किल से मुश्किल खत होता वो उसे कागज पर उतार लेता। कोई पूछता कि ये कौन सा खत है या कौन सा स्टाइल है तो वो बता नहीं सकता था, क्योंकि उसके पास बाकायदा तालीम तो नहीं थी, न ही पहचान थी। क्लास में सबसे पहले आता, चाक से तख्ता स्याह पर अपनी मुश्क करता रहता। बाकी हम जमातों और उसातिज़ा के आने से पहले वो ठीक ठाक मश्क कर लेता, और अगर कभी कभार कोई उस्ताद देख लेता तो हैरान रह जाता कि नौ उम्र और नौ आमोज बच्चे का इतना उम्दा खुश खत। आहिस्ता आहिस्ता इसकी मुश्क में पख्तगी तो आ गई, लेकिन बाकायदा रहनुमाई से महरूम ही रहा। स्कूल में कोई खताती का उस्ताद नहीं था, और आर्ट या ड्राइंग का उस्ताद उसे थोड़ा बहुत सिखा तो देता था, लेकिन वो लड़का उन उस्तादों से ज्यादा बेहतर लिख लेता था। छोटे छोटे मुकाबले जीतता रहा। मोहल्ले में भी बैनर और इश्तहार लिखने वाले की हैसियत से पहचान बनवा ली। इसी दौरान मैट्रिक कर ली और आगे तालीम जारी रखना मुश्किल हो गया तो स्कूल जाना छोड़ दिया। ब्रश और रंग लेता और गलियों महल्लों में निकल जाता, लोगों की दुकानों पर नाम लिखता, बैनर लिखता और चंद पैसे कमाता। इस काम से उसे तस्कीन नहीं मिल रही थी, क्योंकि उसकी मंजिल कोई और ही थी। एक दिन उसे कहीं से एक किताब मिल गई जिसका नाम था खुश खती सीखें। इस किताब में उर्दू और अरबी के खतों के मुतालिक मालूमात थी, जैसे ब्रश, कलम और रंगों की बुनियादी मालूमात। इसने वो किताब हिफ्ज कर ली और खतों की शक्लें याद करके उनकी मशक शुरू कर दी। एक दिन वो बड़ी किताबों की दुकान में गया और वहां से अपने काम के मुतालिक किसी किताब का पूछा। उसे कोई खास किताब तो न मिली, मगर अरबी रस्मुल खत के मुतालिक उसे एक छोटा सा किताबचा मिल गया। उसने वही खरीद लिया तो वो अरबी रस्मुल खत को हिफ्ज कर गया। एक दफा कराची की एक मसरूफ शाहरा पर वो ताज कंपनी का साइन बोर्ड लिखने में मसरूफ था कि एक बड़ी गाड़ी उस बोर्ड के नीचे आकर रख गई, और गाड़ी में बैठे शख्स ने उसे नीचे आने का इशारा किया। वो नीचे आया तो देखा उससे मुखातिब एक अरबी शख्स है, और अरबी जबान से तो वो नावाकिफ था। उस बड़ी गाड़ी के पीछे एक छोटी गाड़ी, जिसमें अरबी शख्स के जानने वाले पाकिस्तानी अफराद थे। वो नीचे उतरे और इस लड़के से कहने लगे कि शेख चाहता है कि तुम उसके साथ सऊदी अरब चलो और वहां जाकर उसके लिए खुताती का काम करो। लड़का कहने लगा, मुझे तो अरबी बोलना और लिखना आती ही नहीं, मैं कैसे ये काम करूंगा? तो इस अरबी शख्स ने बताया कि तुम जिस खत में ये बैनर लिख रहे हो ये अरब का मशहूर खत है और उसे हर कोई लिख भी नहीं सकता। तुम तो उसे कमाल महारत से लिख रहे हो और कहते हो मैं जानता भी नहीं। वो अरबी सऊदी सफीर का दोस्त था और पाकिस्तान से हुनरमंद अफराद को लेने आया था। उसे पाकिस्तानी खुतात लड़के का काम पसंद आ गया और उसे साथ चलने का कहा। यूं घर से इजाजत लेकर उसने पासपोर्ट बनवा कर शेख के हवाले किया, और चंद दिनों बाद वो सऊदी शहर रियाज में बैठा बैनर लिख रहा था। जब काम करते हुए काफी साल गुजर गए तो सऊदिया में रहने से एक तो उसने अरबी जबान में महारत हासिल कर ली, दूसरा तमाम अरबी खत और रस्मुल खत में वो तकरीबन कमाल के दर्जे तक जा पहुंचा। उसका कफील अच्छा आदमी था और इस पाकिस्तानी खुतात की बेपुनाह इज्जत भी करता था। वो अपने कफील से इजाजत लेकर कई बार उम्रा और जियारतें वगैरह भी कराया। एक दफा मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी के अंदर नमाज अदा करते हुए उसके दिल में ख्वाहिश ने जन्म लिया कि काश मुझे मौके मिले और मस्जिद नबवी के अंदर अपने हाथ से एक तख्ती पर ऐसी खताती करूं कि दुनिया हैरान रह जाए। ये ख्वाहिश लेकर वो वहां से रियाज आ गया। काम काज करता रहा, वक्त गुजरता रहा, लेकिन ख्वाहिश बराबर परवान चढ़ती रही। एक बार उसने कहीं से सुना कि मदीना मनूरा में ऐलान हुआ कि दुनिया भर से खत्तात हजरात को दावत है
کہ وہ ایک مقررہ تاریخ پر ایک مخصوص رسم الخط میں ایک مخصوص عبارت لکھ کر جمع کروائیں۔ جو خطاط اس مقابلے میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا اسے مسجد نبوی کا خطاط مقرر کیا جائے گا۔ اسے لگا جیسے اس کی خواہش پوری ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ وہ وہاں گیا تو دیکھا وہاں دنیا بھر سے ایسے خطاط اپنا کام لے کر آئے تھے کہ ان سب کے سامنے اس کی حیثیت کچھ بھی نہیں تھی۔ وہ گیا اور اپنا کام پیش کرنے کی خواہش کی، لیکن کسی نے بھی اسے سنجیدہ نہ لیا۔ نہ تو وہ معروف تھا اور نہ ہی اس کا کوئی کام ایسا تھا جو مشہور ہو، اور اوپر سے وہ کتابت کی جگہ سائن بورڈ اور بینر لکھنے والا اور پھر اہل زبان بھی نہیں، اور یوں اسے حصہ نہ لینے دیا گیا اور وہ مایوس ریاض لوٹ آیا۔ مقابلے کے اختتام کا وقت قریب تھا اور اس کی ایک بھی نہیں چل رہی تھی۔ تقریباً اس نے دل چھوڑ ہی دیا تھا کہ اس کی دکان پر ایک عربی آیا۔ اس نے کہا مجھے فلاں سائز کی تختی خط ثلث میں چاہیے۔ اس نے لکھ دی تو وہ حیران رہ گیا کہ اتنے چند ریالوں میں اتنا بہترین کام تو کوئی بھی نہیں کرتا۔ اس نے کہا تم میرے ساتھ چلو اور میرے لیے کام کرو، وہاں معاوضہ دگنا ملے گا۔ اس لڑکے نے انکار کر دیا تو وہ عربی کہنے لگا میں ایک دکان مدینہ منورہ میں کھولنا چاہ رہا ہوں، اگر کوئی دوسرا خطاط ہوا تو بتانا۔ جب اس لڑکے نے مدینہ منورہ کا نام سنا تو کہا مجھے لے چلو، میں وہاں کام کروں گا۔ اسے ایک امید لگ گئی کہ شاید میرا وسیلہ بن جائے۔ یوں وہ کسی نہ کسی طرح پہلے مہربان کفیل کو تقریباً ناراض ہی کر کے مدینہ منورہ چلا گیا۔ مقابلے کے اختتام کا وقت قریب تھا اور نئے کفیل کے ساتھ کام کاج بہت زیادہ تھا۔ دکان چھوڑ کر نکلنا بڑا مشکل تھا۔ نیا کفیل اس کے کام سے حد درجہ خوش تھا۔ اس جیسا کام تو سعودیہ میں کوئی دوسرا کرنے والا تھا ہی نہیں۔ کفیل تو یوں تھا جیسے اس کا مرید ہو گیا ہو۔ اسے بہترین کھانے کھلاتا، جب بھی ملتا تو ہاتھ اور ماتھا چومتا، غرض بڑی آؤ بھگت کرتا۔ اس نے ایک دن کفیل سے اپنا مدعا بیان کیا کہ میں مسجد نبوی میں خطاطی کے مقابلے میں حصہ لینا چاہتا ہوں، میری کچھ مدد کر دو۔ کفیل نے اس کی بات مان لی اور اپنے جاننے والوں سے کہلوا کر اسے کسی طرح اس مقابلے تک لے ہی گیا۔ بڑی مشکل سے اس کا نام رجسٹر ہوا اور اسے مقابلے کے لیے بطور نمونہ پہلے ایک عبارت لکھوائی گئی، پھر اسے شریک کیا گیا۔ یوں اس کی لکھی ہوئی تختی اور وہ اس مقابلے میں شریک ہو گئے۔ مقابلہ ختم ہوا اور نتائج کے اعلان کا دن تھا۔ دنیا بھر سے ماہر اساتذہ کے درمیان اس کا کام کیا حیثیت رکھتا تھا۔ بہرحال مقابلے کے نتیجے کا اعلان ہوا اور خلاف توقع وہ دنیا بھر کے ماہر خطاطوں کو پچھاڑ کر اول انعام کا حقدار ٹھہرا۔ امام الحرم اور جیوری نے جب اس خطاط کا نام اور ملک پوچھا تو کہنے لگا شفیق الزمان، پاکستان سے۔ پورے مجمع پر خاموشی چھا گئی اور پورے عرب کے خطاط ایک دفعہ حیران رہ گئے، غیر عرب کیسے اہل عرب سے جیت گیا، اور وہ شخص جیتا جسے مقابلے میں شریک ہی نہیں ہونے دیا جا رہا تھا۔ یوں جناب محترم شفیق الزمان کی خوش نصیبی اور سعادت کی کہاں ایک تختی لگانے کی خواہش اور کہاں در و دیوار منور کرنے کے لیے مسجد نبوی کا خطاط مقرر کیا گیا۔ آہستہ آہستہ وہ وہاں کے تمام خطاطوں کے استاد بن گئے۔ آج سعودی عرب میں نصف صدی کے لگ بھگ عرصہ گزارنے کے بعد مسجد نبوی کے در دیوار پر 85% کام شفیق الزما کے ہاتھوں کا لکھا ہوا ہے۔ یہاں تک کہ جس دروازے باب سلام سے داخل ہو کر اور جس مقام پر پہنچ کر سارا عالم اسلام روضہ اقدس پر حاضری اور سلام کی سعادت حاصل کرتا ہے، ان تمام جگہوں کو شفیق الزمان کے قلم اور برش نے مزین کر رکھا ہے۔ ایک اجمی کا خطاط مسجد النبوی پانا ایک معجزہ اور ایک سعادت سے کم نہیں۔ آج حرم مکی کے امام حرم مدنی کے خطاط سے ملنے میں سعادت اور فخر سمجھتے ہیں، اور حرمین الشریفین کے تمام خطاطی کے کاموں کے لیے شفیق الزمان سے مشاورت کی جاتی ہے۔ یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے